शुरू अल्लाह के पाक और बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मौजा टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई जिसने पूरी दुनिया में धूम मचा रखी है कि खाना काबा की छत पर एक फरिश्ता नमूदार हुआ और उसे सऊदी हुकूमत ने अपनी तहवील में लेकर रिसर्च सेंटर में कैद कर रखा है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये असल में मामला क्या था और इस वीडियो और खबर की क्या हकीकत है। पर ये सब जानने के लिए दोस्तों आपको हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना होगा। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अभी तक जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारा चैनल मौजा टीवी सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि मजीद मालूमाती दिलचस्प वीडियो से बर वक्त लुत्फअंदोज हो सकें। तो आइए दोस्तों आगाज करते हैं आज की वीडियो का और आपको बताते हैं कि फरिश्ते के उतरने और कैद होने की तफसील क्या है। साथियों, ये वीडियो और तस्वीर जो आप अपनी स्क्रीन पर देख चुके हैं, ये तस्वीर और वीडियो फुटेज अपने मोबाइल से अब्दुल रहीम नामी शख्स ने ली, जिसका कहना है कि वो पाकिस्तान के शहर कसूर से ताल्लुक रखता है और खाना काबा में सफाई के काम पर 5 साल से मामूर रहा। अब्दुल रहीम का कहना है कि खाना काबा में सफाई की सादत उसे जब नसीब हुई तो सबसे पहले मेरी ड्यूटी सफा मरवा में लगाई गई। रमजान का महीना था, उसके बाद मेरी ड्यूटी मुताफ शुमाली पर लगाई गई, फिर उसके बाद मुकाम इब्राहिम की भी सफाई सरंजाम देता रहा और जमजम के कुएं पर भी मेरी ड्यूटी लगाई गई। इसके बाद मेरा आखिरी साल था कि हज आ गया। हज के मौके पर हमने कस्बा तब्दील करना था, मेरी भी ड्यूटी लगी थी। मेरे लिए ये बहुत बड़ी सादत थी। यूं तो हम खादमीन ने बहुत बार ये बात नोट की थी कि भारी कालीनों को उठाने और लाने में जैसे हमारी मदद कोई खुदाई ताकत करती है, मगर एक दो बार बिल्कुल ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई फरिश्ता हमारे साथ इस टनो वजनी कालीन को उठा रहा है। वहां के एक पुराने खादिम का ये कहना भी था कि उसने मुतअद्दिद बार फरिश्तों को महसूस किया है, उनकी झलक देखी है। बहरहाल कस्बा तब्दील करने के लिए आप जानते हैं कि खाना काबा की छत पर जाना पड़ता है। सो हम जब छत पर कस्बा तब्दील करने की नीयत में पहुंचे तो हमने वहां एक नौरानी हाला देखा और जैसे कोई परिंदा फड़फड़ा रहा हो ऐसी आवाज आ रही थी। हम अभी महवे हैरत थे कि रोशनी का हाला गायब हो गया और परिंदा नुमा इंसानी वजूद जैसे किसी तकलीफ में हो या चोट लगी हो वहां ऊंधा पड़ा था। हमने फौरी अपने लीडर को बुलाया, उसने ये बात पोशीदा रखते हुए फौरी शाही महल तक ये बात पहुंचवाई, जिसके बाद फौरी सऊदी बादशाह वहां खुद तशरीफ ले आया। उसने जब ये मंजर देखा तो बहुत राजदाराना तरीके से उस पर कपड़ा डलवा कर सिक्योरिटी वालों को हुक्म सादर किया कि इसको फौरी सऊदी रिसर्च सेंटर ले जाया जाए। तब मैं ये वीडियो फुटेज चोरी उन सब के आने से पहले बना चुका था। सऊदी हुकूमत ने उस वाक़े के बाद जितने खादमीन की ड्यूटी कस्बा के लिए लगी थी और इस मंजर से वाकिफ थे, उनको फौरी नौकरियों से फारिग करके अपने अपने घर वापस भेज दिया। हम लोग चारों नाचार वापस आ गए, मगर हमें ये सब अच्छा नहीं लगा और वो परिंदा नुमा शख्स जो कि फरिश्ता था या अल्लाह की कोई और मखलूक थी, उसके साथ इन्होंने क्या किया, उसका क्या बना, हमें ये सब नहीं मालूम हो पाया। घर वापस आकर भी मैं इस ख्याल को और उस फरिश्ता नुमा शख्स को भूल नहीं पाया। तभी मैंने सोचा कि ये हकीकत दुनिया के सामने आनी चाहिए और मैंने सोशल मीडिया का सहारा लिया। दोस्तों, अब्दुल रहीम की बताई इस बात को लेकर सोशल मीडिया पर काफी चर्चा हो रहा है। बहुत से लोग इस बात को सच समझ रहे हैं और बहुत सौ का कहना है कि ये सोशल मीडिया पर वायरल होने और पैसे कमाने के लिए झूठी खबर बनाई गई है। लेकिन दोस्तों, आप सबका क्या कहना है इस हवाले से कि क्या ऐसा हुआ होगा? अब्दुल रहीम आया कि सच बोल रहा है या झूठ? आपको क्या लगता है? आप हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। और दोस्तों, जहां तक बात है हमारी, हमें ये वाकया मन खड़त और तस्वीर भी जाली लग रही है। बाकी अल्लाह जानता है सच क्या है। मगर एक बात याद रखिएगा दोस्तों कि अल्लाह के राजों से कभी कोई पर्दा नहीं हटा सका। जिसने भी ऐसी कोई कोशिश की अल्लाह ताला के राजों को कुरेदने की, वो फौरी फना हुआ और उसको उस राज तक पहुंचने नहीं दिया गया। आज साइंस इस कदर तरक्की के बावजूद भी कुछ सवालों के जवाब हासिल करने से कासिर है, खासकर जिनका अल्लाह ताला ने फरमा दिया हुआ है कि इससे आगे रसाई मुमकिन नहीं और तुम्हारी अक्ल खलाओं से टकराकर वापस आ जाएगी, मगर तुम जान नहीं पाओगे।
جو ہم جانتے ہیں، اور جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ہر بیماری کا علاج ممکن ہے سوائے موت کے، تو دوستو آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ سائنس آج تک لاکھ کوششوں کے باوجود موت کا علاج یا حل نہیں نکال پائی، اور ابھی بھی کوششوں میں لگی ہے، مگر وہ کبھی اس کا جواب حاصل نہیں کر پائیں گے۔ بہرحال دوستو، آئیے آپ کو خانہ کعبہ کی شان اور تاریخ کے بارے میں مختصراً بتاتے ہیں، اور یہ بھی بتاتے ہیں کہ فرشتے کیا واقعی یہاں آتے ہیں یا نہیں۔ آیات و حدیث کی روشنی میں آئیے دیکھتے ہیں۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 اور 97 میں اللہ پاک نے کعبۃ اللہ کی 6 صفات ذکر فرمائیں۔ ان میں پہلی صفت بیان کرتے ہوئے اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، ترجمہ: بے شک سب سے پہلا گھر جو لوگوں کی عبادت کے لیے بنایا گیا۔ دوستو، اس آیت سے معلوم ہوا کہ کعبہ شریف دنیا کی سب سے پہلی عبادت گاہ ہے، بلکہ صحابی ابن صحابی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مقام پر کعبہ شریف کو سورۃ الارض فرمایا ہے۔ سورۃ الارض کا معنی ہے زمین کی ناف، مطلب یہ کہ زمین کے جس ٹکڑے پر کعبہ شریف موجود ہے، یہ ٹکڑا سب سے پہلے پیدا کیا گیا اور یہیں سے تمام زمین پھیلائی گئی۔ اصل میں جب یہ زمین نہیں تھی، آسمان بھی نہیں تھا، عرش الہی پانی پر تھا۔ اللہ پاک نے زوردار ہوا بھیجی جس سے پانی میں بڑی لہریں پیدا ہوئیں، ان لہروں سے پانی پر جھاگ بنی، پھر اس سے بخارات اٹھے، انہی بخارات کو اللہ پاک نے بلند فرمایا اور ان سے آسمان بنایا، اسی لیے اللہ پاک نے آسمان کو دھواں فرمایا ہے۔ ارشاد ہوتا ہے، ترجمہ: اور آسمان دھواں تھا، پھر پانی پر جو جھاگ بنی تھی اللہ پاک نے اس جھاگ کو پھیلا دیا، اس سے ہماری یہ زمین بنی۔ اس طرح دوستو، پہلے زمین بنائی گئی، پھر آسمان بنائے گئے، پھر آسمانوں کی تخلیق مکمل ہونے کے بعد زمین کو پھیلا دیا گیا۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ: اور اس کے بعد زمین پھیلائی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ جس مقام پر یہ جھاگ بنی تھی، یہ مقام کوئی اور نہیں بلکہ زمین کا وہی مبارک ٹکڑا تھا جہاں آج کعبہ شریف موجود ہے۔ حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، زمین کا وہ ٹکڑا جہاں اب کعبہ شریف موجود ہے، یہ زمین کی تخلیق سے 2000 سال پہلے بنایا گیا تھا۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ابھی زمین کی پیدائش نہیں ہوئی تھی، اس سے 2000 سال پہلے کعبہ شریف پانی میں ایک ٹیلے کی طرح تھا، یہاں 2 فرشتے اللہ پاک کی تسبیح کرتے تھے۔ پھر جب اللہ پاک نے زمین کی پیدائش کا ارادہ فرمایا تو اسی ٹیلے سے زمین کو پھیلا دیا۔ دوستو، معلوم ہوا زمین پر پہلا گھر ہونا تو بہت بعد کی بات ہے، کعبہ شریف پوری زمین کی اصل ہے کہ زمین کا یہ ٹکڑا سب سے پہلے پیدا کیا گیا اور اسی سے تمام زمین پھیلائی گئی۔ سبحان اللہ، یہ ہے کعبہ شریف کی شان اولیت۔ اور رہی بات فرشتوں کی، تو جیسا کہ اس حدیث میں ہے کہ 2 فرشتے مامور تھے، تو دوستو اس کا مطلب کہ آج بھی بہت سے فرشتے مامور ہیں۔ ایک اور سوال یہ ہے کہ کعبہ شریف کی عمارت سب سے پہلے کب بنائی گئی؟ اس سوال کے جواب کے لیے آئیے ایک ایمان افروز حکایت سنتے ہیں۔ چنانچہ منقول ہے کہ ایک بار حضرت امام زین العابدین طواف فرما رہے تھے کہ ایک شخص نے آپ سے سوال پوچھا، مگر امام زین العابدین نے اس کی طرف کوئی توجہ نہ فرمائی، حتیٰ کہ آپ نے طواف کے 7 پھیرے مکمل فرمائے۔ پھر آپ علیہ السلام حتیم میں شریف لائے اور مزاب رحمت کے نیچے کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز ادا فرمائی، پھر سیدھے بیٹھ گئے اور فرمایا، وہ سوال کرنے والا کہاں ہے؟ اس شخص کو حاضر کیا گیا۔ امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا، کیا پوچھتے تھے؟ عرض کیا، عالی جاں، کعبہ شریف کا طواف کب سے شروع ہوا؟ طواف کیوں شروع ہوا؟ کیسے کیا جاتا تھا؟ امام زین العابدین علیہ السلام نے اس شخص سے پوچھا، کہاں کے رہنے والے ہو؟ کہا، ملک شام سے ہوں۔ فرمایا، ملک شام میں کس جگہ سے؟ عرض کیا، بیت المقدس کے قریب۔ امام زین العابدین نے پھر پوچھا، کیا تم نے تورات و انجیل پڑھی ہے؟ اس نے عرض کیا، جی ہاں پڑھی ہے۔ اب امام زین العابدین نے اس کے سوال کا جواب دیتے ہوئے فرمایا، اے شامی، میرا جواب یاد کر لو، تم مجھ سے روایت نہیں کرو گے مگر صرف حق بات۔ کعبہ شریف کا طواف یوں شروع ہوا کہ جب اللہ پاک نے فرشتوں کو بتایا کہ میں زمین میں اپنا خلیفہ یعنی حضرت آدم کو بنانے والا ہوں، اس پر فرشتوں نے یوں ظاہر کیا کہ ہم خلافت کے زیادہ حقدار ہیں۔ اس پر اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، ترجمہ: بے شک میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ اللہ پاک کا یہ ارشاد سن کر فرشتوں کو لگا کہ شاید ہماری اس بات سے اللہ پاک ہم سے ناراض ہے،
चनाचे अब फरिश्तों ने अर्श इलाही की पनाह ली, अपने चेहरे ऊपर उठाए, आजिज़ी की, रोए और 7 साल तक अर्श इलाही का तवाफ करते रहे। आखिर अल्लाह पाक ने उनकी तरफ नजर रहमत फरमाई और अर्श के नीचे उनके लिए 4 सतूनों ज़ाबरजात का एक घर बनाया और फरिश्तों से फरमाया, इस घर का तवाफ करो। चनाचे फरिश्ते उस घर का तवाफ करने लगे। इसी को बैतुल उमूर कहा जाता है। फिर अल्लाह पाक ने कुछ फरिश्तों को जमीन पर भेजा और हुक्म दिया कि जमीन पर भी बैतुल उमूर जैसा और इसी साइज का एक घर बनाओ। फिर जब ये घर तामीर हो गया तो अल्लाह पाक ने जमीन की मखलूक को हुक्म फरमाया, जैसे आसमान वाले बैतुल मामूर का तवाफ करते हैं, तुम इस घर का तवाफ करो। दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में इसे लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना हरगिज मत भूलिएगा। और जाते जाते कंफर्म कर लें कि आपने हमारा चैनल मौजा टीवी सब्सक्राइब कर रखा है और बेल आइकन को भी क्लिक कर रखा है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और उनका भी जिनका कोई ख्याल नहीं रखता। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।